Welcome back. Jago Dunya's 100th episode. आज before we go any further, two other people I have to mention. एक तो अमार मसूद जिन्होंने मुझे खींच के लेके आए थे और जो मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं और जिनका मैं बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ. And the one man जिसकी वजह से I think जब गाड़ी उतर भी जाती है पटरी से तो वापस पटरी पे बहुत खूबसूरती से लाते हैं वो इरफान असगर. एंड थैंक यू सो मच इरफान असगर सर, वी ऑल लव यू सो मच. एंड वाकई में अगर कोई कैप्टन होना चाहिए, क्योंकि टीम को भी सीखना चाहिए इरफान असगर से, क्योंकि वो इतनी खूबसूरती से इस टीम में यकजहती लाते हैं और जब ना भी हो तो ले आते हैं और प्यार मोहब्बत बढ़ाते हैं मज़ीद हम सब के बीच में. एंड ही इज़ अ ट्रू लीडर, really respect him. उसके अलावा आपके बहुत कमाल के SMS आ रहे हैं. हमारे साथ बिलाल कुतुब भाई और समिया मुमताज़ बैठे हुए हैं. हमारे साथ एक बहुत अहम हमारे कॉलर मौजूद हैं, शेख रशीद साहब. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. कैसे हैं आप शेख साहब? अल्लाह का शुक्र है. आज क्या बात है, आपकी आवाज इतनी साफ नहीं आ रही. अरे साफ नहीं आ रही? हाँ, इसे जरा इसकी ट्यूनिंग करें ना, इस आवाज की. इस आवाज की आप आए ना, आपका इंटरव्यू लेंगे दोबारा से और खुद ही आवाज फाइन ट्यून हो जाएगी. ख्याल है मेरा आना इसके लिए जरूरी है, बहुत जरूरी है. सर थैंक यू सो मच, आप हमारे शो का हिस्सा भी बने. कांग्रेचुलेट यू, दिस इज एक्सीलेंट प्रोग्राम. और जो बहुत बड़े लोगों में और बड़ी तादाद में देखा जाता है और इसमें काफी मालूमाती बातें भी हैं और हंसी मजाक भी है, तंज़ो मज़ाह भी है. शेख साहब मैं आपसे आज एक सवाल पूछना चाहती हूँ तो कि पाकिस्तान के रोशन मुस्तकबिल के लिए किस चीज से आपको उम्मीद मिलती है? किस चीज से उम्मीद मिलती है आपको? पाकिस्तान की जो बुनियाद है उसी से उम्मीद मिलती है कि ये कुर्बानियों से बना है और गरीबों के खून से बना है और इंशाअल्लाह ताला यहाँ हालात ठीक होंगे. थोड़े अरसे की बात है, ये कड़ा वक्त जरूर है और हम सियासत के पे चल रहे हैं, लेकिन इंशाअल्लाह ताला ये मुल्क क़यामत तक जिंदा रहने के लिए बना है और जो मायूसियां फैलाते हैं वो कोई मुल्क की खिदमत नहीं करते. थैंक यू सो मच शेख साहब, थैंक यू सो मच हमारे साथ रहने का. और हमारे साथ मौजूद हैं बिलाल कुतुब साहब एंड समी मुमताज. थैंक यू फॉर बीइंग विद अस इन आवर जर्नी. आपने बहुत सारी अवेयरनेस भी फैलाई अच्छा इस प्रोग्राम के जरिए कि नहीं फैलाई? मुझे पता नहीं, मुझे लगता है अपने आप को एज अ टूल ऑफ चेंज. आई वॉज लिटिल सरप्राइज कि लोग इंटरेस्टेड थे कि क्या उनको खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए, क्या उनकी सेहत के लिए बेहतर है नहीं. क्योंकि मुझे लगता है कि मेरा जो इम्प्रेशन इससे पहले ये था कि लोग सीधे बस डॉक्टर के पास चले जाते हैं जब बिल्कुल हालात ख़राब हो जाए, तबीयत ख़राब हो, जाके कुछ दवाइयाँ लेके और ठीक होना चाहते हैं. ये जो सेहत ख़राब होने से पहले अपनी तबीयत को ठीक रखने वाला जो है ना, मेरा नहीं ख्याल था लोग इतने इंटरेस्टेड होंगे. लेकिन ये काफ़ी प्लेजेंट सरप्राइज था मेरे लिए कि जिस तरह से लोगों ने इंटरैक्ट किया, एक्चुअली इंटरेस्टेड थे, लोगों ने फॉलो भी की कई चीज़ें जिनके ऊपर हमने बात की, तो काफ़ी हैरान हुई. आपके लिए जागो दुनिया क्या है? हाउ डू यू सी इट, परसीव इट? तुम ही हो. एंड बिलाल कुतुब, आप ना होते तो क्या होता, क्योंकि ये शो जो है इसमें ज़्यादातर मुझे जो ईमेल्स आते हैं, मेरे ख्याल में जो ईमेल्स की 99% ईमेल्स हैं दे आर अबाउट बिलाल कुतुब एंड थैंकिंग बिलाल कुतुब, क्वेश्चंस टू बिलाल कुतुब एंड वांटिंग मोर टाइम फ्रॉम बिलाल कुतुब. और यही बहुत बड़ी बात है कि आप इतना टाइम हमारे लिए निकालते हैं. आपके लिए क्या अपने आप को किसी रोल का एहसास हुआ है विज़ावी जागो दुनिया? एक बड़ा चेंज आया नादिया मेरी ज़िंदगी में. पहले मेरी गली में जो बच्चे थे ना, वो मुझे बिलाल अंकल कहते थे और मैं उनके साथ क्रिकेट खेलता था तो मुझे 3-3 बारियां देते थे. अब वो मुझे एक बारी देते हैं और मुझे कहते हैं गिव मी 5. और ना मुझे साइकिल चलाने देते हैं, वो मेरे दोस्त बन गए हैं. अब वो मुझे अंकल नहीं कहते. क्या बात, तो ये बहुत बड़ा चेंज है. हमारे साथ एक और वेरी गुड फ्रेंड ऑफ जागो दुनिया, ख्वाजा साद रफीक साहब मौजूद हैं ऑनलाइन. अस्सलाम वालेकुम सर. वालेकुम अस्सलाम. हम आपका भी आज अपने 100th शो पे और गजाला आपा का शुक्रिया अदा करना चाहते हैं कि आपने हमारा इतना साथ दिया है, शो का साथ दिया है. और जब भी हमने किसी भी इंसान की मदद के लिए फ़ोन किया है तो हमें मशवरे, नसीहत और इतनी मदद मिली है आप दोनों से. थैंक यू सो मच. मैं आपका शुक्रगुजार हूँ और आपको अपनी जानिब से और अपनी फैमिली की जानिब से वाकईतन मुबारकबाद पेश करता हूँ. आपका शो यकीनन शानदार है और मैं आपको एक दिल की बात कहना चाहता हूँ जी. जब मैं और मेरी मिसेज आपके प्रोग्राम में आए और मैंने शिरकत की तो उससे पहले मेरा तासुर ये नहीं था जो उसके बाद बना, और फिर मैंने मुसलसल आपका शो देखा.
میں نہیں سمجھتا تھا کہ آپ سنجیدہ ترین مسائل کو اتنے اچھے انداز میں قوم کے سامنے، لوگوں کے سامنے پیش کریں گی. میری توقع نہیں تھی، لیکن آپ نے میری اس ابتدائی سوچ کو غلط ثابت کیا. ایک اور بات جس کا میں ذکر کرنا چاہتا ہوں، پاکستان کے سیاستدان ہوں یا اینکرز ہوں، یہ لوگ اپنی غلطی نہیں مانتے، مگر میں آپ کی عظمت کو سلام کرنا چاہتا ہوں کہ ایک بار جب قائد اعظم کی اسپیچ کے حوالے سے ایک ڈسپیوٹ ہوا تو اگلے دن آپ نے پوری قوم کے سامنے اپنی کریکشن کی. یہ بہت کم لوگوں کو ایسا نصیب ہوتا ہے. تھینک یو سو مچ سعد بھائی فار ایون فار گیونگ می. اور سعد بھائی، ابھی جب پاکستان کی بات ہوتی ہے اور بہت تنقید ہوتی ہے کہ جب لوگ اقتدار میں آ جاتے ہیں تو اپنی ذمہ داریاں بھول جاتے ہیں اور وہ ڈراپ ہو گئی. لیکن یہ بات ضرور میں آپ سے کس دن پوچھوں گی کہ لوگ کہتے ہیں کہ جب اقتدار میں ایک پارٹی آ جاتی ہے تو اس کا وہ جذبہ نہیں رہتا جب وہ اقتدار میں نہیں ہوتے یا جب وہ اپوزیشن میں ہوتے ہیں. پاور کا جو نشہ ہے وہ تبدیل کر دیتا ہے لوگوں کو اور ان کی ایکسیسیبلٹی کم ہو جاتی ہے. یہ بالکل ایک صحیح بات ہے نا. ٹوٹلی اگری ٹو دس کہ پاور کوریڈور جو ہے یہ ایک بہت بڑا فتنہ اس پاور کے اندر رہتے ہوئے ہے. ہیونگ سیڈ دیٹ میرے خیال میں ایک بہت بڑی جو فیلنگ جو پولیٹیشنز ہیں، لیڈرشپ ہے، اس میں نہیں ہے. اور میرے خیال میں جس وجہ سے شاید آپ نے 100 پروگرام کر لیے ہیں، دیٹ ایچ پروگرام اینڈز ود اے اسپرٹ آف اچیومنٹ. ہمارے جاگو دنیا کے بہت خاص ساتھی مختار صاحب ہیں لڑکانہ سے. السلام علیکم مختار بھائی. وعلیکم السلام. میری بہن، میری ممتا مانگے دعائیں تیرے لیے دن رات. دنیا ٹیلی ویژن نیٹ ورک پروگرام جاگو دنیا جاگو. میری بہن نادیہ جمیل، ایک بہن کی خوشبو، حسین یادیں اور دنیا ٹیم دنیا رات دن رات محنت جدوجہد کو سلوک سالگرہ مبارک. عوام کی آواز نعروں کی گونج میں اپنی پرچم کا شان بڑھاؤ. بچا لیا تو نے پھولوں کو، تمہیں سمندر کی لہریں سلام کرتی ہیں. پاکستان زندہ باد. پاکستان زندہ باد. مختار صاحب لڑکانہ سے، تھینک یو سو مچ. ہمارے ریگولر کالر ہیں اور ہمیشہ اتنی محبت سے بات کرتے ہیں. یہ زندگی ہے اس قوم کی، ہے نا. These are the spirits. They really are. They're the motivations. سمیہ، آپ کو کیا چیزیں ہیں جس پہ فخر ہوتا ہے؟ جکڑ کے رکھتی ہیں اس زمین کے ساتھ، نادیہ، اپنے روڑے کے ساتھ؟ سب سے زیادہ جس چیز پہ فخر ہے وہ ہمارے ایجوکیشن سسٹم میں بالکل نہیں سکھائی جاتی، اس کی بلکہ کہ نفی کی جاتی ہے. وہ ہمارا اپنا روایتی علم ہے. اور بہت سارے شعبوں میں ہمارا روایتی علم، کھیتی باڑی کرنے کے شعبے میں بھی، اور ہمارا حکمت میں، جس طرح سے ہم کس طرح سے کس چیز کو کس چیز کے ساتھ کھائیں، کون سے موسم میں کس چیز کی کمبینیشن کے ساتھ کھائیں، کس چیز کو کس طرح سے اگائیں. ہمارا تعمیرات کے شعبے میں آرکیٹیکچر، جو ہمارا لوکل فوک آرکیٹیکچر ٹریڈیشنل ہے، اس میں اتنی معلومات ہے جو کہ ہمارے آرکیٹیکچر سکولز میں نہیں سکھائی جاتی. ایسا ہم نہیں ہونے دیں گے، ہم نہیں ہونے دیں گے. وی آر پراؤڈ ٹو بی دیسی زندہ باد. تھینک یو بلال بھائی سو مچ. آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں آخر میں؟ سسٹینیبلٹی ایک سبجیکٹ ہے جو ماسٹرز لیول پہ پڑھایا جا رہا ہے. جی. جب میں نے اس کو پڑھانا شروع کیا تو مجھے اندازہ ہوا کہ یہ جو بات کہہ رہی ہیں وہی اب وہاں سے کتابیں چھپ کے آ رہی ہیں جو ہمیں بتا رہی ہیں کہ اب کیسے رہنا ہے. پراؤڈ ٹو بی دیسی بھائی. اور سمیہ، آپ ہیں نا ہمیں جھنجھوڑنے کے لیے، اسی لیے تو آپ کو آنا چاہیے بھائی. بہرحال یہ اب جھگڑا جاری رہے گا بریک میں. تھینک یو سو مچ فار بینگ ود اس. اینڈ ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا. اب ہم ملیں گے جاگو دنیا کی اصلی ٹیم سے بریک کے بعد.